शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ सीनियर रहनुमा PTI हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। शाह साहब फरमाइएगा, वज़ीर आज़म ने चेयरमैन नैब का इस्तीफ़ा जो है वो मंजूर भी किया है और चेयरमैन नैब ने इस्तीफ़ा दे दिया है। किस तरह से देख रहे हैं इस इस्तीफ़े को और PTI का क्या वर्जन है इस पर? पहली बात तो यह है कि इनको मुंतखब इन्होंने किया था और आफ्ताब सुल्तान के बारे में आम तासुर ये था कि ये एक अच्छी शोहरत के ऑफिसर हैं और इन्होंने जितनी भी अरसा नौकरी की है साफ सुथरी की है, एक जनरल इम्प्रेशन इनका ये प्रिवेल करता है। अब इन्होंने इस्तीफा दिया है, सवाल है इस्तीफा क्यों दिया है। आप जानते हैं कि इस हुकूमत ने नैब के इदारे को दफन कर दिया है। नैब तो का इदारा, बहसीत इदारा तो मर चुका है। जो आइन, जो कानून में इन्होंने तरमीम की है और जो अमेंडमेंट्स की हैं जिससे खास शख्सियात को फायदा पहुंचाने के लिए तरमीम की गई, पर्सन स्पेसिफिक, हमने उन्हें चैलेंज किया। सुप्रीम कोर्ट में हमने चैलेंज किया तहरीक इंसाफ ने, और वो सुप्रीम कोर्ट के फाजिल जज साहबान उसको देख रहे हैं और वो सबको मौका दे रहे हैं, सबका मौक़िफ़ सुनकर वो अपना फैसला सुनाएंगे। अब सवाल ये है कि क्या उन्होंने ये जो इस्तीफा दिया है उसके पीछे वजूहात क्या है, क्या इख्तियारात की वजूहात हैं, तो वो मसला सुप्रीम कोर्ट में है। क्या ये तासुर जो सामने आ रहा है कि उन पर दबाव था कि इमरान खान पर कोई मन घड़त केसेस बनाए जाएं, उनको दबाव में लाया जाए और उससे उन्होंने इनकार किया है, तो अगर ये हकीकत है तो फिर उन्होंने बड़ा प्रेशर विदस्टैंड किया है और उनकी तारीफ होनी चाहिए कि वो किसी पर मन गढ़ंत और झूठा मुकदमा बनाने के लिए तैयार नहीं थे, हुकूमत का दबाव कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे। अब हकायक क्या है मेरे इल्म में नहीं है, ये क्या सराहियां हैं जो आपके जरिए हम तक पहुंची हैं। हकीकत क्या है? हकीकत ये है कि नैब बहसीत एक इदारा मौजूदा PDM की सरकार ने दफन कर दिया है, ये बेअख्तियार हो चुका है। वाइट कॉलर क्राइम को आज पाकिस्तान में गिरफ्त में लाना नामुमकिन हो चुका है और जो लोग जिनके ओपन एंड शट केसेस थे, वाज़े केसेस थे, मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस थे, वो आज बाइज्जत बरी हो रहे हैं। और दूसरी तरफ दूसरी जो ऑपोजिशन इस वक्त तहरीक इंसाफ ही दिखाई दे रही है ऑपोजिशन, बाकी तो सब सरकार है, बाकी तो सब सरकार का हिस्सा है, उसको दबाव में लाने की कोशिश की जा रही है इस इदारे के जरिए। अब वजूहात सामने आ जाएंगी एक दो रोज में, क्योंकि अभी सामने आया है कि कुछ दिन पहले उन्होंने इस्तीफा पेश किया था और अब वजीर आजम ने मुलाकात के बाद उसको कबूल कर लिया है। इसका मतलब है हो सकता है उनको कायल करने की कोशिश की हो सकता है उन्हें कहा हो कि इस्तीफा वापस ले लें और वो अपनी बात पर कायम रहे और वो बजिद रहे कि नहीं, मैं मजीद इन हालात में काम नहीं कर सकता। ये तफसीलात सामने आ जाएंगी। ठीक, आरिफ हमीद भट्टी साहब और फरिया अदरी साहबा, आप दोनों में से कोई रहनुमा PTI शाह महमूद कुरैशी साहब से कोई क्वेश्चन लेना चाहें तो वो हमारे साथ मौजूद हैं। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम भट्टी साहब। अच्छा शाह साहब, गुजारिश है, जो हमने देखा है, आपने भी सीनियर सियासतदान है कि हुकूमत सरकारी अदारों को जाती इंतकाम, अना और जिद के लिए जो इस्तेमाल करी है, माजी में इसकी कोई नवीद नहीं मिलती। तो क्या आप समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट से ही वाहिद एक अदारा है जहाँ तरीके इंसाफ को कोई रदीफ मिल सकता है? क्योंकि ये तो मौजूदा लोगों को तैनात करते हैं और कहते हैं कि तरीके इंसाफ को कुचल दो, हम पे तनकीद करने वाले को कुचल दो। बाकायदा ये इंटरव्यू में अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं अथॉरिटियों की जानिब से। तो आपने बजा के अलावा कोई और ऑप्शन है कि यह पाकिस्तान में? जी बजा कह रहे हैं, आप बजा कह रहे हैं। देखिए, यके बाद दीगर हमारे लिए मुश्किलात खड़ी की जाती रही हैं, की जा रही हैं, और अब हमारी निगाह अदलिया पर है। अदलिया पर हम निगाह इसलिए रखे हुए हैं कि अदलिया ने कानून की हुक्मरानी और आइन के तहफ़्फ़ुज़ का ओथ लिया हुआ है। बेसिक फंडामेंटल राइट्स का प्रोटेक्ट करना और लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देना अदलिया की जिम्मेदारी है। बाकी तो जितने हजरात हैं वो तकरीबन एक पलड़े में दिखाई दे रहे हैं। तहरीके इंसाफ को, इमरान खान को निशाने पर रखना, निशाना बनाना,
ان کی ترجیحات میں سے سب سے افضل ترجیح ہے. نہ انہیں ملک کی فکر ہے، نہ معیشت کی فکر ہے، نہ سیاسی جو استحکام جو اس وقت بگڑ چکا ہے، جو آئین شکنی اس وقت ہو رہی ہے، نہ اس کی فکر ہے. لوگوں پر جو ایک مہنگائی کا طوفان برپا کر دیا اس منی بجٹ کے ذریعے، نہ اس کی فکر ہے. یہ اپنے ذاتی ایجنڈے پر تلے ہوئے ہیں اور کچلنا چاہتے ہیں، تحریک انصاف کو کچلنا چاہتے ہیں، عوام کو کچلنا چاہتے ہیں، آزاد میڈیا کو کچلنا چاہتے ہیں، آزاد رائے اور سوچ رکھنے والے چینلز اور افراد کو دباؤ میں لانا چاہتے ہیں. جو آواز اٹھاتا ہے اس کو دبا دیا جاتا ہے، دبوچ لیا جاتا ہے. یہ میں تفصیلات میں کیا جاؤں، آپ مجھ سے بہتر لکھتے بھی رہے ہیں، کہتے بھی رہے ہیں، آپ کو پوری قوم سنتی بھی ہے. تو یہ ہے کیفیت. ہم عدلیہ کی طرف دیکھ رہے ہیں. اب کل بھی آپ نے دیکھا عدالت میں گئے، جن حالات میں گئے، گزارش کی کہ سیکیورٹی کے حالات درست نہیں ہے، قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے. درخواست کی کہ ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ میڈیکل رپورٹ آپ کی خدمت میں پیش کرتی ہے. اس کیفیت میں عدالت میں لانا اور پھر کہیں وہ ان کی ہڈی کھل جائے اور وہ جو جوڑ ملا ہے وہ پھر متاثر ہو جائے، ہم یہ رسک نہیں لینا چاہتے. لیکن عدالت نے اصرار کیا، سر خم تسلیم ہوئے، ان کی خدمت میں حاضر ہوئے. مجھے خود عمران خان صاحب نے کہا جائیں عدالت میں جا کے میرا موقف پیش کریں. میں گیا، میں نے موقف پیش کرنے کی کوشش کی، جج صاحب سے بھی گزارش کی، لیکن جب انہوں نے حکم کیا، ہم نے رول آف لا میں بلیو کرتے ہیں، ہم نے اس کا احترام کیا اور عدالت نے مہربانی فرمائی. عدالتوں کی طرف آج پوری قوم دیکھ رہی ہے، چاہے ہائی کورٹس ہو یا سپریم کورٹ ہو. یہ اب لاسٹ ریزورٹ ہے، ہمارے پاس رہ گیا. خدا نہ خواستہ اگر عدالتیں بھی پروٹیکٹ کرنے میں بے بس دکھائی دیتی ہیں تو پھر گلشن کا خدا حافظ. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. یہ جو نیب کے حوالے سے، کیونکہ آپ نے کہا عدالتیں ہی لاسٹ ریزورٹ ہیں، ایک قسم کی چرمگوئیاں بھی تھیں. کچھ ریمارکس دیکھ کر یہ بھی لگا کہ شاید نیب کی ترمیم واپسی کی طرف بھی جایا جا سکے. لیکن اس وقت جو سچویشن ہوئی ہے، اب آپ کو نیب کا مستقبل کیا لگ رہا ہے؟ کیونکہ ایک ڈیبیٹ یہ بھی ہے کہ نیب کو ہونا ہی نہیں چاہیے. دیکھیے، کرپشن سے اس ملک کو بچانا ہم سب کی ذمہ داری ہے. اس کے لیے چیکس اینڈ بیلنسز کے لیے ادارے تو ضروری ہیں. اب سوال یہ ہے، ہم نے ان اداروں کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہیں کرنا، ہم نے ان کو وچ ہنٹنگ کے لیے استعمال نہیں کرنا. اور اگر ماضی میں ایسا ہوا ہے تو غلط ہوا ہے. میں آپ کے پروگرام پہ کہوں گا، زاہد نے کیا، بکر نے کیا، جس نے کیا، ذاتی انتقام کے لیے ذاتی نشانہ نہیں بنایا جانا چاہیے. لیکن کرپٹ ایلیمنٹ کو نکیل ڈالنے کے لیے ایک ادارہ، مؤثر ادارہ ہونا ضروری ہے. اب یہ جو ترامیم ان نے کی ہیں، اس سے یہ ادارہ مؤثر نہیں رہا، یہ بے معنی ہو کے رہ گیا ہے. اور اس پہ بہت سے لوگ جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے وہ اب آزاد دندناتے پھر رہے ہیں. وچ ہنٹ نہیں ہونا چاہیے، لیکن اکاؤنٹیبلٹی اور احتساب تو ہونا چاہیے. اب یہ مسئلہ ہے، اس اصولی موقف کو ہم لے کر سپریم کورٹ میں گئے ہوئے ہیں. سپریم کورٹ نے ہمارا موقف بھی سنا ہے، حکومت کا موقف بھی سنیں گے اور پھر اپنا فیصلہ وہ سنائیں گے. ملک کا مستقبل اس فیصلے سے جڑا ہوا ہے.